फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल कालदम करार। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने 4-1 की अक्सरियत से फैसला सुना दिया। 9 और 10 मई के तमाम मुल्ज़िमान का ट्रायल सिविल अदालतों में चलेगा। आर्मी एक्ट का सेक्शन 21D और सेक्शन 59 की झैली शिक 1 कालदम करार। जस्टिस याहिया अफरीदी ने आर्मी एक्ट के सेक्शंस गैर आईनी करार देने पर अपनी राय महफूज रखी। अदालत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। हुक्मनामे में कहा गया है कि सिविलियंस के फौजी अदालतों में होने वाले किसी ट्रायल की कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी। अगर किसी शहरी का फौजी अदालत में ट्रायल शुरू हो गया है तो वो भी कालदम करार दिया जाता है। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई और साबिक वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म आयद मुल्ज़िमान का सहते जुर्म से इनकार। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत ने गवाहान को बयानात रिकॉर्ड कराने के लिए 27 अक्टूबर को तलब कर लिया। अदालती हुक्म पर जेल में चेयरमैन पीटीआई को साइकिल और शाह महमूद कुरैशी को 4 पाई मिल गई। उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शाह महमूद कुरैशी की जेल ट्रायल के खिलाफ अपील पर फैसला महफूज। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि ट्रायल अगर जेल में चलना है तो बेहतर जगह होनी चाहिए। किसी मुल्ज़िम को अपने वकील से मुशावरत के हक से महरूम नहीं किया जा सकता। साइफर को अपने पास रखकर जाती और सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया और पाकिस्तान के सिक्योरिटी सिस्टम पर कॉम्प्रोमाइज किया। चेयरमैन पीटीआई और साबिक वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म का मतन सामने आ गया। कहा गया कि वज़ारत खारिजा ने साइफर भेजा, आपने वापस नहीं किया। मजाज न होने के बावजूद साइफर को जाती मफाद में इस्तेमाल किया और कौमी सलामती को खतरे में डाला। हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। मनसूबाबंदी बनी। गाला मीटिंग में शरीक मुल्ज़िम शाह महमूद के हमरा की गई। आप ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की सेक्शन 5 और 9 के मुर्तकिब ठहरे। नवे रोज में इलेक्शन वाली बात मुमकिन नहीं, वो बात बताएं जो मुमकिन हो। दरखास्त बर वक्त मुकर्रर होती तो अभी तक फैसला हो चुका होता। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के इलेक्शन के बर वक्त इनेकाद से मुतालिक केस में रिमार्क्स। कहा अगर कोई आइन की खिलाफ वर्जी कर रहा है तो आर्टिकल 6 लगेगा। क्या हम अब सदर पाकिस्तान के ट्वीट्स पर फैसले करेंगे? ये अदालत ट्वीट्स पर नहीं बल्कि दस्तावेजात पर चलेगी। जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि जो भी मरदमशुमारी में ताखीर के जिम्मेदार हैं उन्हें जिम्मेदार ठहराया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने केस में इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी कर दिया। मजीद समात 2 नवंबर तक मुलतवी। बिलावल भुट्टो का इलेक्शन कमीशन से एक बार फिर इलेक्शन की तारीख देने का मुतालबा। इलेक्शन में ताखीर इंतखाबात न कराने के मुतरादिफ करार दे दी। इससे पहले कि कोई और इदारा हुक्म जारी करे, इलेक्शन कमीशन अपनी कानूनी और आईनी जिम्मेदारियां पूरी करते हुए फौरी इलेक्शन की तारीख दे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का सुप्रीम कोर्ट में आइन के 50 साल मुकम्मल होने की तकरीब से खिताब। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर अदालती फैसले को उम्मीद की किरण भी कह दिया। अदालत किसी के इलेक्शन में हिस्सा लेने पर पाबंदी लगा दे तो तस्लीम करना होगा। निगरान वज़ीर आज़म का वाज़े ऐलान। कहते हैं अगर कोई कहे कि पार्लियामेंट को आग लगाकर जमहूरियत के चैंपियन रहूंगा तो कानून ये नहीं मानता। लेवल प्लेइंग फील्ड एक मखसूस जमात को जितवाने का नाम है जो कुछ नहीं कह सकते। हर सियासी जमात को अपने बयानी और प्रोग्राम पर तवज्जो रखनी चाहिए। इलेक्शन की तारीख का ऐलान जल्द हो जाएगा, फिर वोट का फैसला होगा। नवाज शरीफ के बायोमेट्रिक पर हुकूमत ने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने एवनफील्ड और अल-अज़ीज़िया रेफरेंसेस में सज़ा के खिलाफ अपीलों की बहाली के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट का दर खटखटा दिया। सज़ा के खिलाफ अपीलें बहाल करने की इस्तदा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बेंच तश्कील दे दिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब पर मुश्तमिल खुसूसी बेंच कल समाअत करेगा। लीगी कायद की हिफाजती जमानत की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट और तोशाखाना केस की समाअत एहतसाब अदालत में कल होगी। सेनेटर इसहाक डार को एहतसाब अदालत से बड़ा रिलीफ मिल गया। साबिक वज़ीर खजाना असासाजात केस में बरी। दीगर मुल्ज़िमान को भी क्लीन चिट मिल गई। फैसले में कहा गया कि नैब को इसहाक डार के खिलाफ करप्शन के कोई सबूत नहीं मिले। कौमी एहतसाब ब्यूरो केस आगे नहीं चलाना चाहता। नैब बयान की रोशनी में केस खत्म किया जा रहा है। इसहाक डार के खिलाफ आमदन से जायद असासाजात का रेफरेंस 2017 में बनाया गया था।
شاندار ذہنوں کی پرورش اور انہیں قومی خدمت کے لیے پوری طرح تیار کرنا عظیم خدمت ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا نیشنل یونیورسٹی آف سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی کے سالانہ کانووکیشن سے خطاب۔ سپہ سالار نے گریجویٹس، ان کے والدین اور اساتذہ کو دلی مبارکباد پیش کی۔ حصول علم اور سیکھنے کے لیے سازگار ماحول کی فراہمی پر نسٹ کی بھی تعریف کی۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طالب علموں کو تمغوں سے نوازا۔ کانووکیشن کے دوران بیچلرز، ماسٹرز اور PhD کے طلباء نے ڈگریاں حاصل کیں۔ توہین الیکشن کمیشن کیس میں پیشی کا معاملہ وزارت داخلہ اور اسلام آباد پولیس نے چیئرمین PTI کی انتخابی ادارے میں پیشی کو سیکیورٹی رسک کہہ دیا۔ موقف سے الیکشن کمیشن کو بھی آگاہ کر دیا۔ ذرائع وزارت داخلہ کے مطابق چیئرمین PTI کو الیکشن کمیشن پیش کرنا سیکیورٹی رسک ہے، انہیں کل پیش نہیں کیا جا سکتا۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں سے متعلق نیا پلان مرتب۔ حکومت نے 1 نومبر سے فارن ایکٹ کے تحت بے دخلی آرڈر جاری کرنے کی منظوری دے دی۔ ضلع انتظامیہ، پولیس، پروسیکیوشن اور جیل انتظامیہ کو خصوصی اختیار دینے کی بھی منظوری۔ 1 نومبر سے متعلقہ اتھارٹیز غیر ملکیوں کو گرفتار اور بے دخل کرنے کی مجاز ہوں گی۔ صوبائی حکومتوں اور وفاق نے غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو ڈپورٹ کرنے کے انتظامات کر لیے۔ نگران وزیر داخلہ سندھ اور وزیر اطلاعات بلوچستان کی مشترکہ پریس کانفرنس، کہا کہ تمام تارکین وطن کو بلا تفریق ڈپورٹ کیا جائے گا۔ پاکستان کے معاشی حالات میں بہتری، سٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی۔ 2017 کے بعد پہلی بار 100 انڈیکس 51,000 کی سطح عبور کر گیا۔ کاروبار کے اختتام پر انڈیکس 338 پوائنٹس اضافے سے 51,070 پر بند۔ ادھر ڈالر کی قیمتوں میں اضافہ، اوپن مارکیٹ میں ڈالر 50 پیسے مہنگا، قیمت 281 روپے ہو گئی۔ انٹر بینک میں ڈالر 32 پیسے مہنگا ہو کر 279 روپے 12 پیسے پر بند۔ فی تولہ سونا 1250 روپے بڑھ کر 2,09,600 روپے کا ہو گیا۔ مالی سال 2022-23 کے دوران پاکستانی معیشت کو متعدد چیلنجز کا سامنا رہا۔ سیلاب سے معاشی سرگرمیاں متاثر ہوئیں اور مالیاتی عدم توازن وسیع ہوا۔ اسٹیٹ بینک نے ملکی معاشی صورتحال پر رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق بیرونی ذرائع سے رقوم کی آمد میں کمی سے مختلف شعبے متاثر ہوئے۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ خاطر خواہ کم ہوا۔ معاشی استحکام کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کی ضرورت پر زور۔ PIA کو درپیش ایندھن کا بحران اڑان میں رکاوٹ بن گیا۔ قومی ایئر لائن کی آج مقامی اور بین الاقوامی 27 پروازیں منسوخ۔ صورتحال اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بھی پریشان کن۔ سعودی عرب میں وفات پانے والے 5 پاکستانیوں کی میتوں کی واپسی مشکل ہو گئی۔ پنجاب کے اسکولوں میں بدھ کو چھٹی نہیں ہوگی۔ نگراں وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت انسداد اسماع کے اقدامات سے متعلق اجلاس میں فیصلہ۔ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں، فیکٹریوں اور بھٹوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رکھنے کی ہدایت۔ محسن نقوی نے لاہور کے منابع اسپتال کو کینسر اسپتال میں تبدیل کرنے کا حکم دے دیا۔ کہتے ہیں پنجاب 14 کروڑ عوام کا صوبہ ہے، لیکن سرکاری سطح پر ایک بھی اسٹیٹ آف دی آرٹ کینسر اسپتال نہیں۔ کراچی کے مضافاتی علاقوں میں اچانک بادلوں کی انٹری، کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش۔ بحریہ ٹاؤن، DHS سٹی، کاٹھور اور M9 موٹر وے پر بادل برسے، شہری اچانک بارش پر خوش ہو گئے۔ 13 اکتوبر کو ریلیز ہوگی۔